बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने बरतानिया की तेल तनसीबात को निशाना बना के तबाह कर दिया है। बरतानिया और ईरान आमने सामने क्यों आ गए नाज़रीन? अचानक आखिर बरतानिया में ऐसा क्या हुआ है जिसके जवाब में ईरान ने यह हमला किया है? इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर है। तेहरान इस वक्त पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा है। आखिर क्यों, इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि अमरीकी कमांडरों ने मिडल ईस्ट से बोरिया बिस्तर गोल करने की एक बड़ी जो है वो सजेशन दे दी है। और इस वक्त अरब ममालिक जो अमरीका और इसराइल को कह रहे थे कि ईरान को तबाह बर्बाद कर दो, उनकी अब चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मिडल ईस्ट में ईरान ने हमले तेज कर दिए हैं। ईरान की जानिब से एक के बाद एक जो जवाबी हमला है वो किया जा रहा है। वो कुछ यूं था नाज़रीन, अमेरिका के जो ग्राउंड फोर्सेस के ऊपर हमले करने के लिए, यानी अमेरिका के ऐसे जंगी तैयारे, वो 12 जंगी तैयारे बरतानिया की एयर बेसिस पर बरतानिया में उतरे और वो अभी मूव करेंगे टुवर्ड ईरान, क्योंकि ईरान के खिलाफ जो हमला है, जो ग्राउंड फोर्सेस का अटैक है, उसकी प्लानिंग इस वक्त की जा रही है। और इसमें बताया ये जा रहा है कि ये जो खास तौर पे ये स्पेशल इनके जो एयरप्लेन्स हैं, ये टैंकों को, तोपों को और ज़मीनी अहदाफ को निशाना बनाने के लिए ये 12 जंगी तैयारे जो हैं वो इस्तेमाल किए जाने हैं ईरान के खिलाफ। यानी कि ज़मीनी फोर्सेस जो हैं उनकी मदद के लिए ये जंगी तैयारे पहुँचाए गए हैं बरतानिया, और वहाँ से ये ईरान की जानिब मूव करेंगे। तो अब जो ईरान है उसने जो बरतानिया है उसकी जो इराक में मौजूद कैस्ट्रॉयल जो कंपनी है, कैस्ट्रॉयल जो इनकी तेल तनसीबात हैं, इनकी तेल कंपनी है, उसको बड़ी तबाही से दो चार कर दिया। तेल तनसीबात के ऊपर ईरान की जानिब से ड्रोन हमला करके उसे तबाह किया गया है और वाज़ेह तौर पर पैगाम ईरान ने दिया है कि अगर बरतानिया जो है वो मैदान में उतरा तो हम उसे नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएंगे। नाज़रीन, एक तो बरतानिया की जानिब से वाज़ेह तौर पे अमेरिका को कहा जा रहा है कि हम उनकी इस जंग में शामिल नहीं होंगे। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका अपने जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा उसके साथ जंग के लिए तैयार है। तो माहौल जो है वो बड़ा ऐसा है कि कुछ समझ नहीं आ रही कि आखिर मामलात हो क्या रहे हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि ईरान ने खित्ते में मौजूद जो अमरीकी कंपनियां हैं उनको निशाना बनाने का जो ऐलान किया था उस पर भी उन्होंने अमल दरामद शुरू कर दिया है। और बहरीन के अंदर जो उनकी जो तेल तनसीबात है उनको तो निशाना बनाया, टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को। उसके बाद बताया जा रहा है कि अमेज़न का हेडक्वार्टर जो है उसको भी निशाना बना के बड़ी तबाही से दो चार किया है। तो नाज़रीन, मजमूई तौर पे देखा जाए तो ईरान कोई भी हदफ ऐसा नहीं छोड़ रहा मिडल ईस्ट में खास तौर पे, और अरब ममालिक में से किसी की हिम्मत नहीं हो रही कि वो ईरान के साथ जाके तो दो दो हाथ करे। इस वक्त वो ये चाह रहे हैं कि अमेरिका जो है उनके पीछे खड़ा हो और वो सिर्फ जो है वो पैसा खर्च करें और अमेरिका जो है वो ईरान का सफाया करें। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे सूरत हाल ये है कि आज अमेरिकी कमांडरों ने एक बड़ा बयान दिया है। अमेरिकी जो वार कमांडर्स इस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं, उन्होंने एक बड़ी स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो सऊदी अरब है उसके अंदर मौजूद हमारी एयर बेसिस, कुवैत के अंदर एयर बेसिस, और अरब अमारात में, कतर में, बहरीन में, ये जो 5 ममालिक है, यहाँ पर हमारी एयर बेसिस जो है वो सबसे ज्यादा खतरा है। और वहां पे रुकना जो है ये यूं समझ लें कि अपनी मौत को आवाज देने के मुतरादिफ है, क्योंकि ईरान की जो रेंज है मिसाइलों की वो इतनी खौफनाक है कि वो इस एरिया को बड़ा आसानी के साथ हिट कर रहे हैं। और अभी तक सबसे ज्यादा जो नुकसान है वो अमेरिका को प्रिंस सुल्तान एयरबेस जो है उसके ऊपर सऊदी अरब में उठाना पड़ा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि सऊदी अरब में ही अल खर्ज का जो फौजी अड्डा है उसको भी ईरान के मिसाइलों से अभी आज निशाना बनाया गया है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें, इस वक्त नाज़रीन जो अमेरिका है वो मिडल ईस्ट के जो ममालिक हैं उनको तो मोटिवेट करने में कामयाब नहीं हो सका, लेकिन जब से उसने ये कहा है कि हम जो है वो नाटो ममालिक जो है उनके साथ बातचीत
جو ہے وہ کر رہے ہیں اور اس اتحاد سے ہم جو ہے وہ نکل سکتے ہیں۔ آج مارکو روبیو نے بھی یہ بیان دیا ہے اور اس کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی گئی کہ ہمارے جو اتحادی ہیں وہ کاغذی شعر ہیں، وہ حقیقی میدان کے شعر نہیں ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت امریکہ اور مغربی ممالک کے حالات جو ہے وہ کہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ یورپی یونین کی جانب سے بھی اس وقت امریکہ کے اس جنگ کے حوالے سے سٹیٹمنٹ دی گئی، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر حملہ کر کے اور اس کے بعد جو مغربی ممالک اتحادی ہیں ان کو جنگ میں دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے ابھی تک تو سارے بچے ہوئے ہیں، لیکن مستقبل قریب کے اندر جو یہ سارے معاملات ہیں یہ زیادہ عرصہ تک جو ہے وہ نہیں چل سکیں گے، یعنی یورپ جو ہے وہ بھی جنگ میں اتر سکتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، یہ ہے پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین پاکستان ایران کی کس طرح سے مدد کر رہا ہے، ایک اخلاقی اور سفارتی مدد تو کر ہی رہا ہے، لیکن اب دوسری طرف جو ایران کی مدد ہے اس پر تہران کے اندر ریلی نکالی گئی اور پاکستان اور ترکی کا شکریہ ادا کیا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ناظرین کہ پاکستان اور ترکی بڑے غیر معمولی طریقے سے ان کی مدد کر رہے ہیں ایران کی۔ ایک تو ناظرین پاکستان واضح طور پہ امریکہ کے ایران پر حملوں کو پہلے بھی پاکستان نے مخالفت کی تھی اور پاکستان نے مشورہ یہ دیا تھا امریکہ کو کہ ایران کے ساتھ بات چیت ہم کروا دیتے ہیں، معاملات ہم آپ کے کلیئر کروا دیتے ہیں، جو آپ کے تحفظات ہیں، جو چیزیں ہیں ان کو بیٹھ کے ڈسکس کر لیتے ہیں۔ جنگیں جو ہیں وہ مسائل کا حل نہیں ہوتی، لیکن امریکہ نے جو اگلا گھر ہے وہ دیکھ کے باز آنا تھا۔ اب امریکی ماں پہ ہی پاکستان جو ہے اور ایرانی ماں کے اوپر پاکستان جو ہے وہ یہ مذاکرات اور بات چیت کا سلسلہ وہ بھی شروع کروائے ہوئے، اور ساتھ ہی ساتھ جو وسطی ایشیائی ریاستیں ہیں وہاں سے جو خوراک ہے اور جو ادویات ہیں وہ پاکستان سے بھی، چائنا سے بھی اور وسطی ایشیائی ریاستوں سے بھی وہ ساری کی ساری چل رہی ہیں۔ اور ناظرین اسی وجہ سے ایرانیوں کو باوجود اتنی لمبی جنگ کے مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑا جو لوگ موجود ہیں۔ البتہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ مارے گئے، انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، وہ بہت زیادہ ہے، اس کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ تو پاکستان ہر محاذ پہ، اخلاقی طور پہ، سفارتی طور پہ، جتنے جوگا سمجھ لیجیے کہ پاکستان ہے تو پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور چونکہ پاکستان کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ بندہ پاکستان اعلانیہ طور پہ بات کر سکے، کیونکہ پاکستان نے امریکہ سے بھی تعلقات نبھانے ہیں، پاکستان نے جو ہے وہ ترکی کے ساتھ بھی تعلقات نبھانے، پاکستان نے حالانکہ پاکستان کو اور سعودی عرب کا اسٹریٹجک معاہدہ ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان نے خود کو جنگ سے روک کے رکھا ہوا ہے، اور عربوں کو بھی پاکستان سمجھا رہا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ جنگ میں یا اس معاملے کے اندر آگے نہ جائیں، ورنہ امریکہ جو ہے وہ آپ کے کندھوں کے اوپر چیزیں چھوڑ کے چلا جائے گا اور پھر خوفناک تباہی آپ کے محلات تک پہنچ جائے گی۔ تو پاکستان کی اسی حکمت عملی کی وجہ سے، پاکستان کے اسی مدبرانہ فیصلوں کی وجہ سے ایران جو ہے وہ پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ اور ناظرین نے تہران کے اندر دیکھا کہ ایرانی پرچم جو ہے ان کے ساتھ جو پاکستانی پرچم ہے وہ لوگوں نے اٹھا رکھے اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں، ترکی زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ دونوں ممالک اس وقت بھرپور طریقے سے ایران کی اس جنگ میں حمایت کر رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔